नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल मैंने आपको कहा था कि एक 10 मिनट का जो है वो रिबा यानी सूद के मुतल्लिक़ एक बहस जो है वो मैं 10 मिनट का आपको बताऊंगी, उसमें डिफरेंस आपको इजीली मालूम हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको रिबा यानी सूद जो है इंटरेस्ट, ये आपको समझ में इजीली आ जाएगा। कुरान पाक में रिबा के मुतल्लिक़ 7 आयात और 40 अहादीस और जो है वो 7 आयात आई हुई हैं जो कि इजमाए उम्मत से भी साबित हैं। 7 आयत जो हैं वो सूरह बकरा में और सूरह आल इमरान में 1 आयत और सूरह निसा में जो हैं इसके मतलब 2 आयत और सूरह रोम में भी 1 आयत आई हुई है। सूरह बकरा की तो मज़कूरा आयत आपने पढ़ ली और जो आल इमरान की है उसका जो तर्जमा है वो ये है कि यानी ए ईमान वालों, सूद मत खाओ हिस्से से ज़्यादा और अल्लाह ताला से डरो, उम्मीद है कि तुम कामयाब होगे। और सूरह निसा में आई है जो आयत, उनका तर्जमा ये है कि यानी यहूद के इन्हीं बड़े बड़े जराइम के सबब हमने बहुत सी पाकीज़ा चीज़ें जो उनके लिए हलाल थी उन पर हराम कर दी और बसबब उसके कि वो बहुत आदमियों को रुश्वत की राह से माने बन जाते थे और बसबब उसके कि वो सूद लिया करते थे हालांकि उनको उनसे ममानियत की गई थी और बसबब उसके कि वो लोगों का माल नाहक तरीके से खा जाते थे और हमने उन लोगों के लिए जो उनमें काफिर हैं दर्दनाक सज़ा का सामान मुकर्रर कर रखा है। और सूरह रोम की चौथे रुकू की 39वीं आयत है जिसका तर्जमा ये है कि यानी जो चीज़ तुम उसके लिए दोगे वो लोगों के लिए माल में पहुंचकर ज़्यादा हो जाए तो ये अल्लाह के नज़दीक नहीं बढ़ता, और जो ज़कात दोगे जिससे अल्लाह की रज़ा मतलूब हो तो वो ऐसे लोग खुदा के पास बढ़ाते रहेंगे। अब ये तमाम आयत सूद के मुतल्लिक़ आई हुई हैं कुरान पाक में। 7 आयत सूरह बकरा की और आल इमरान, सूरह निसा और रोम में। अब यहाँ पर जो अरब का मुरवजा क्या था रिबा के मतलब, यानी असल बुनियाद रिबा की क्या थी, वो लोगों को कर्ज़ा देते थे। फिर अगरचा वो मियाद यानी जो मुकर्रर वक्त था कर्ज़े की वापसी का, पहले तो कर्ज़ा देते थे और ये कहते थे कि ये कर्ज़ा दे रहा हूँ, उस पर जो है वो इंटरेस्ट देना यानी बढ़ा कर देना, एक मुकर्रर मुद्दत रखी जाती थी। अब जो मुकर्रर मुद्दत जो है उस पर जो मक़रूज़ बंदा होता था, कर्ज़ा अदा नहीं कर पाता था, तो वो लोग मियाद भी बढ़ा देते थे और रकम भी बढ़ा देते थे। रुबा की जो असल बेसिक जो पॉइंट यहाँ से शुरू हुआ तो इसकी हुर्मत आ गई, यानी कर्ज़ा अगर दो तो कर्ज़े पर इंटरेस्ट ना लो, पहली बात ये आ गई। और अगर मियाद बढ़ा दो तो मियाद पर यानी और मज़ीद जो है वो रकम ना बढ़ाओ। अब यहाँ तक जो था वो रिबा का सिलसिला वहाँ पर अरब के दौर में यहाँ तक ही चलता आ रहा था। जैसे ही ज़माना बढ़ता गया तो वैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस एक फरमाई और इसके अलावा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में कि बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होने लगी या कुछ भी, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका के मुताबिक अमल किया गया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चीज़, जिस हदीस का मफ़हूम ये है कि जो चीज़ तुम्हें खटके में डाले उसको तुम छोड़ दो। गोया कि जैसे एक बकरी है, एक चरावा अपने बकरी का जो है वो रेवड़ चलाता है और शुबा ये है कि तुम्हारी उस रेवड़ में से तुम्हारी बकरी जो है किसी और चरागाह में चली जाए। तो गोया कि रिबा की भी एक मशकूक अमल है, तो जो जहाँ पर खटका हो, जहाँ पर मशकूक अमल हो उसको छोड़ दिया जाए। अब आज के ज़माने में जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी होती है वो भी रिबा में शामिल होती है। बड़ी मुद्दत के लिए ज़ख़ीरा अंदोज़ी कि बिल्कुल ही जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी एक ये होती है, आपने 15 दिन के लिए रखा एक मुद्दत, ठीक है, उसमें भाई आपने अभी मार्केट में जो है वो उसके रेट नहीं आए। दूसरा ये होता है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी आपने कर ली, जब कहत साली हो गई तो ब्लैक में चला लिया, वो रिबा में शामिल होगा। उसके अलावा ज़मीनों में अगरचा डीलिंग हो रही है दो लोगों की, एक ने कहा कि ये मेरे जो हैं वो दरख्त से उतरे हुए जो है वो फल वगैरह हैं जिसे हम मुज़ाबना भी कहते हैं, तो वो फल मेरे ले लो, और जो तुम्हारे दरख्त पर लगे हुए हैं अंदाज़े के मुताबिक क्या करें वो उसमें डीलिंग कर लें।
تو وہ بھی ربا میں شامل ہوگا۔ ایک ہوتا ہے محالکہ، یہ کہ کھڑے کھیت کے گلے میں اور جو گندم ہوتی ہے، چنا وغیرہ کے خشک صاف کیے ہوئے جو گندم وغیرہ ہوتے ہیں، اندازے لگا کر ان کو فروخت کیا جائے، تو یہ بھی کیا ہوگا؟ ربا میں شامل ہوگا، یہ منع کیا گیا ہے۔ یہ ہو گیا فصلوں کا، ذخیرہ اندوزی کا، قرض دینے کا یہاں پر، اور اس سے مشابہت رکھنے والے جو بھی عمل ہوتے ہیں وہ ربا میں شامل ہو گئے۔ اب آتے ہیں ہم بینک کی طرف۔ اب سب سے پہلے آپ کو یہ تو پتہ ہوگا کہ جو ہماری بینک سسٹم ہے، ہمارے ذہن میں یہ چیز ڈالی جاتی ہے کہ امریکہ وغیرہ مطلب وہ جو ہے اماؤنٹ، حالانکہ ہمارا اماؤنٹ ان کے پاس انویسٹ ہوتا ہے۔ اگرچہ ہم بینکنگ سسٹم ختم کر دیں، سب سے پہلے جو قرض چڑھ جائے یہ امریکہ والوں پر چڑھ جائے۔ ایک میں یہ بات بتا دوں، آپ لوگوں کے بھی اندازے میں یہ بات ہوگی۔ حالانکہ ہمیں ایک ڈرایا گیا ہے، ایک ہمیں نا انجیکٹ کیا گیا ہوا ہے اس چیز پر کہ جو ہے نا ہمارا جو ہے نا بینک سسٹم ختم ہو جائے تو ہمارا ملک قرض دار بن جائے گا۔ ایسا نہیں ہے، الٹ سسٹم ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بینک اکاؤنٹ پہلی بات فتویٰ کی بنیاد پر، تقویٰ کی بنیاد پر، دونوں باتیں میں بتا رہی ہوں، ایک تقویٰ کی بنیاد، ایک فتویٰ کی۔ فتویٰ کی بنیاد پر یہ ہے کہ آپ بینک میں اماؤنٹ رکھ سکتے ہو جو کرنٹ آسان، جیسے میزان بینک کا ٹرم ہے آسان، تو وہاں پر جو ہے آپ کو بڑھوتری نہیں ملتی، ایئرلی آپ کے جو ہے وہ ڈیڈکشن ہوتی ہے اے ٹی ایم وغیرہ کی، اور زکوٰۃ کی فنڈنگ کی بھی ڈیڈکشن وہ کر دیتے ہیں، یہ چیز۔ تو یہ فتویٰ کی بنیاد پر جواز میں شامل ہوتا ہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کے مطابق کہ جو ہم لقمہ بھی لیتے ہیں نا، وہ بھی سود میں شامل کہیں نہ کہیں ہو رہا ہے، اس سے نہ آپ بچ سکتے ہیں نہ ہم بچ سکتے ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے، حدیث مبارکہ کا، کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ جو ہوں گے وہ ربا یا سود، ربا کی ویسے پھر معنی الگ سے آتی ہے، تجارت کے بھی آتی ہے، تو جو ہے وہ سود جو ہوگا اس کے لقمے سے یا اس کے غبار سے جو ہے وہ بندہ نہیں بچ پائے گا۔ گویا کہ آپ ایک مثال لیں کہ ہوا میں جو ہے وہ ڈسٹنگ اٹھ رہی ہے تو ہم اپنی ناک نہیں بند کر سکتے کیونکہ ہماری سانس رک جائے گی۔ ربا کا اثر ہر انسان کے لقمے میں ضرور آیا ہے۔ کس طرح؟ البتہ میں اگرچہ بینک میں اماؤنٹ رکھوا رہی ہوں، اس کا اماؤنٹ بڑھ تو نہیں رہا، مگر اس کا اثر ضرور آ رہا ہے۔ جیسے ٹرانزیکشن آج کل جو ہوتی ہے وہ ہماری پیز وغیرہ آتی ہیں، وہ تھرو بینک کی آتی ہیں، تو اس کا اثر ضرور آ رہا ہے۔ ہم جو نوالا لے رہے ہیں اس میں ایک گندم کا دانہ ہے، اس میں بھی سود ملا ہوا ہے۔ شاید کہ جس نے وہ کھیتی کی، جو فصل کی، وہ ایمانداری سے کی، ٹریکٹر چلانے والے نے ٹریکٹر جو چلایا وہ جو ہے انسٹالمنٹ میں لیا اور جو ہے وہ سود پر بینک سے قرضے پر لیا، جس نے جو ہے نا اس میں کھاد وغیرہ ڈالی شاید وہ اس نے قرضے پر لیا اور سود کے بدلے لیا، تو ہم پر کہیں نہ کہیں وہ اثر ضرور آتا ہے۔ تقویٰ کی بنیاد یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اس چیز کو کہ مطلب کوشش یہ کہ بینک اکاؤنٹ نہ ہی ہو تو بہتر ہے، اگر آپ میں اتنی ایبلٹی ہے کہ اپنی سیونگ خود اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ اب ایک اور چیز آتی ہے بانڈ، کرنسی، یہ بٹ کوائن اور کرپٹو کرنسی جو آج کل ان کا نام چڑھا ہوا ہے، تو یہ جواز میں شامل ہوتے ہیں یا نہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کو پاکستان میں پتہ ہوگا کہ اگرچہ ابھی آپ کرنسی جو ہے وہ ایکسچینج کرو گے تو آپ کو کیا ہوتا ہے، وہاں پر آپ سے ڈیٹیل لی جائے گی، آپ کی پکچر نکالی جائے گی، کیونکہ یہاں پر ابھی ٹیکس کا جو ایشو بنا ہوا ہے، تو کہ کرنسی میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ٹیکس جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتا، تو کہیں نہ کہیں یہ بھی جواز اور یہ جو ہے نا وہ ذخیرہ اندوزی میں شامل ہوتا ہے۔ چلیں جی، آپ کے تقریباً 9:30 منٹ ہو گئے، میں نے کہا تھا 10 منٹ کے یہ ربا کی جو ہے وہ آپ کو ڈیٹیل میں بتا دوں گی، ویسے کلاس میں بتانے کا ارادہ تھا مگر آج سورہ بقرہ کے انشاءاللہ آخری رکوع ہیں تو آپ کے پورے ہوں گے، تو تبھی جو ہے نا میں نے الگ سے یہ کلپ بھیج دیا ہے سب کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔